खुद ही हैं बाइस से तकलीफ हम अपने लिए मोहसिन। ना हम होते, ना दिल होता, ना दिल आज़ारियाँ होती। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। आप सुन रहे हैं रज़िया सुल्ताना की आवाज़ में हुस्ना हुसैन का लिखा हुआ खूबसूरत नॉवल उसरी युसरा। आज इस नॉवल की लेटेस्ट एपिसोड पेश की जा रही है। उम्मीद करती हूँ आपको ये नॉवल ऑडियो की सूरत में बहुत पसंद आ रहा होगा। गाइस, नॉवल स्टार्ट करने से पहले जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इसे शेयर करना भी बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे दिए गए बेल के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंच सकें। चलें स्टार्ट करते हैं हुस्ना हुसैन का लिखा हुआ खूबसूरत नॉवल उसरी युसरा। वो दीवार का सहारा लेते लड़खड़ाहट पर काबू पाते अंदर आया। तमाम मनाजर गुड मुड होने लगे, सांसें भारी होने लगी। उसका दिल बस अब जैसे बंद होने को था। वो बेकाबू होकर फर्श पर झुक गया था। ये उसके साथ क्या हुआ था? उसकी बेटी के साथ। उसे सांस नहीं आ रहा था, वो मर रहा था, खत्म हो रहा था। उसके अंदर सब एकदम से खत्म हो गया। हर सख्त हिम्मत और हौसला, हर उम्मीद, लगन और यकीन। पहला वार था, दूसरा वार। मोबाइल की एक सिंपल सी बिप हुई। उसने लरसती उंगलियों से लॉक खोला। धड़ाधड़ तस्वीर खुलती गई। अदीना और हम्माद शेराजी की तस्वीर। वो उसके साथ मॉल में थी। वो महंगी तरीन दुकानों पर शॉपिंग कर रही थी, रेस्तोरां में लंच कर रही थी, डांस फ्लोर पर उसकी बाहों में बाहें डाले खड़ी थी, पार्क में घूम रही थी, हंस रही थी, मुस्कुरा रही थी। फारिस वजदान अंदर तक फना हो गया। उसकी शादीशुदा जिंदगी को आग लगाने वाला, उसकी बेटी को जान से मारने वाला दूसरा चेहरा हम्माद शेराजी का था। आंखों में वहशत भरा जुनून लिए वो इश्तियाल में उठकर घर से निकला था। उसका रुख शेराजी इंटरप्राइजेस की तरफ था। मालूम ना था वहां इस वक्त कौन हो सकता था, आजम या हारून। वो दोनों में से किसी से। सदर दरवाजे से अंदर दाखिल होते रिसेप्शन पर किसी के मुतवज्जा होने से पहले शदीद गुस्से के आलम में सीढ़ियां चढ़ते उसने मेटल प्लांट स्टैंड से ग्लास वॉल पर पे दर पे कई वार करके शीशे तोड़ दिए। एक शोर सा उठा। दाएं तरफ बाएं तरफ गुजरते लोग मुतवज्जा हुए। खौफ और हरास भरी कैफियत अलग से फैली। आजम शेराजी लिफ्ट से निकलकर अपने आदमियों के हम रिपोर्ट सुनते बात करते आ रहे थे। अभी अभी मीटिंग खत्म हुई थी। हारून शेराजी पहलू में था, आजम शेराजी आगे थे। वो अंदर दाखिल होते ही सफेद रोशन टाइल्स पर कदम धरते उन पर अचानक से हमला आवर हुआ था। सिक्योरिटी गार्ड्स एकदम से आगे हुए थे, उसे पीछे हटाने लगे थे। आजम शेराजी की आंखों में ताज्जुब के साथ ही बेयकीनी का तासुर ठहर गया। मैं हम्माद के रास्ते में कभी नहीं आया। आपने हम्माद को मेरे रास्ते में क्यों आने दिया? वो भरपूर मज़ाहमत के साथ अपना आप छुड़ाते हुए आजम शेराजी पर चीखा था। हारून शेराजी सख्ते में खड़ा रहा। कितनी बार मारेंगे आप मुझे और कितनी बार कत्ल करेंगे मेरा? आजम शेराजी की फटी हुई निगाहें उसके चेहरे पर जमी थी। उनकी समझ में नहीं आ रहा था बात क्या थी, माजरा क्या था, मामला क्या था, क्यों वो इस तरह पागल हो रहा था, मतवहश हो रहा था। सिक्योरिटी गार्ड्स पकड़कर खींचकर उसे काबू करने लगे। वो 5 लोग थे, वो एक था। वो अपनी तमाम तर मज़ाहमत के साथ डट गया था। लहू रंग आंखें आजम शेराजी पर उनके बेटे पर जमी रह गई थी। सिर्फ एक घूंसा जो पेट में लगा था, एक ज़रब जो सर पे लगी थी, उसे काबू करके नीचे गिराते फर्श के साथ लगा चुके थे। छोड़ो उसे! आजम शेराजी की आवाज गर्ज बन गई थी। गार्ड ने चौंक कर उन्हें देखा। यहाँ उन्हें खतरा था। कौन जाने वो नौजवान उनके साथ क्या कर सकता था। मैंने कहा छोड़ दो उसे, अब के धाड़ के बोला। राहदारी में दूर तक सन्नाटा फैल गया। उनके हुक्म पर उसे आजाद कर दिया गया। उनके कदम बेसाख्ता उसकी तरफ उठे और फिर रुक गए। उसका सर झुका हुआ था। उसकी सिसकियां उन पर एक राशा सा तारीख कर गई। वो आहिस्तगी से उठ गया। एक जख्मी बिफरी हुई निगाह उन पे डालता वहीं से पलट गया। मोहिब सुनाटों की जद में आजम और हारून शेराजी खड़े रह गए थे।
मुझे सुनो। जैसे कोई बारिश को सुनता है, ना तवज्जो से और ना बेख्याली से, धीमे कदमों की खामोश आहट में, अबर बरसाती इस रिमझिम के दरमियान और हवा में गिरते उस पानी के जैसे, हवा लहराए ऐसे कि वक्त गुजरता हो जैसे। ये दिन है कि अब कोरा चाहता है, वो रात है कि आया चाहती है। उस मोड़ पे मौजूद धुंध लगेगी रंगीनी में, उस मोड़ पे मौजूद दो वक्त की बेचैनी में। किसी भटके हुए मुसाफिर की तरह वो लंदन की गलियों में यहाँ वहाँ बस ऐसे ही फिरता रहा। उसका मोबाइल मुसलसल बजता रहा था, मैसेज आ रहे थे, वो घर नहीं गया था। उसने अभी तक किसी से बात नहीं की। टावर ब्रिज के पास रुककर उसने मुड़ता वीरान निगाहों से नीचे गहराइयों तक देखा। रात की तारीकी में ठिठुरते हुए सर्द मौसम में बुलंदी से वो मंजर खासा हैबतनाक लग रहा था। उसने गहरी सांस लेकर रेलिंग पर गिरफ्त जमा ली। मोबाइल फिर से बजने लगा। अब कि उसने मोबाइल निकालकर स्क्रीन को देखा था, जमीला दाऊद की कॉल थी। वो आंखों में नमी लिए खड़ा रहा, फिर उसने कॉल रिसीव कर ली। फारिस, उनकी आवाज में एक तरफ थी। कहाँ हो तुम? फोन क्यों नहीं उठा रहे थे? तुम ठीक हो? उनकी आवाज से लग रहा था जैसे वो रोती रही हों। वो मोबाइल कान से लगाए अपनी जगह खड़ा रहा। सुर्ख पड़ती आंखें फिर से नमनाक होने लगी। कुछ बोलो बेटा, मुझसे बात करो। वो बेताब होकर बोली और उसके साथ क्या हुआ था उन्हें इल्म हो चुका था। आपको मालूम है मम्मी अबॉर्शन कैसे करवाते हैं? उसकी आवाज भारी गलोगीर थी। जमीला दाऊद को लगा उनका दिल बंद हो जाएगा। फारिस, उनकी आवाज कांपी। लास्ट वीक मैंने उसकी हार्ट बीट सुनी थी। एवरीथिंग वाज नॉर्मल। उसका लहजा कमजोर और आवाज भारी हो रही थी। आंखें मसल कर आंसुओं का असर दबाना चाहा, लेकिन उसने मेरी बेटी के टुकड़े कर दिए। मम्मी, उसने मेरी बेटी को मार दिया। अदीना ने, आपके बेटे ने। वो आंखों पर हाथ रखे हिचकियों के साथ रो रहा था। जमीला दाऊद का दिल फटने लगा। वो फारिस की बेटी थी, इसलिए उसके साथ ये सब हुआ। अबॉर्शन, एक जीता जागता वजूद किस अजियत से गुजरा होगा, सोचकर उसका दिल फिर से कटने लगा। मैंने सोचा था मैं उसे प्रोटेक्ट करूंगा, मैं उसे कभी भी कोई तकलीफ नहीं होने दूंगा। आई विल मेक श्योर उसका बाप उसके साथ जिंदगी के हर मोड़ पे मौजूद हो। मैं हारून नहीं होना चाहता था, लेकिन मैं भी वही हूँ मम्मी। मैं उसे नहीं बचा सका, मैं अपनी बेटी को नहीं बचा सका। फारिस बेटा, वो तड़प कर आवाजें देती रह गई। बेटा तुम कहाँ हो इस वक्त? मुझे बताओ, मैं हैदर को भेज रही हूँ। प्लीज फारिस। मोबाइल की बैटरी उसी लम्हे डेड हो गई। वो सर पकड़कर कितनी ही देर तक बैठा रहा। अदीना जुबैर और हमाद शराजी की तस्वीरें आंखों में लहराने लगी। वजूद सुलग उठा। ज़हन गुज़श्ता 21 सालों की अजियतों को बार बार दोहराने लगा। भटका हुआ तो पहले से था, मजीद भटक गया। रास्तों की पहचान खत्म हो गई। कुछ समझ में ना आया तो रुक गया, दीवार के साथ लग कर बैठ गया। उसके इतराफ में लोगों की आमदोरफ्त मौसम की मुनासबत से कम पड़ गई। सड़कें, रास्ते, गलियां वीरान हो गई। हवाएं एकदम से तेज हुई तो सर्दी की शिद्दत से वजूद ठिठुरने लगा। तेज हवाओं की जद में आहिस्तगी से कदम उठाते कोई शख्स तारीकी में उबर कर सामने आया था। उसे बाजू से पकड़कर उठाते हुए वो सहारा देकर उसे तंग गली से अंदर कहीं ले जाने लगा, वहां जहां आग जल रही थी, जहां बेघर लोगों का एक जमगट्टा सा नजर आ रहा था। लोहे की टीन में लकड़ियां, कागज वगैरह डालकर जगह जगह आग भड़काई जा रही थी। सर्दी से बचने का मुश्तरका इंतजाम किया जा रहा था। उस शख्स ने अपने पनाहगाह में बैठने की जगह दी थी। उसने बैग से एक फटी हुई सी शाल निकालकर उसके कंधों पर डाली थी। वो कैतली में पानी डालकर उस भड़कती हुई आग पे चढ़ा चुका था। फिर उसने गरम कावा बनाकर वो प्लास्टिक का मग उसके साथ उसके हाथ में दिया था। उसका वजूद बुखार से तप रहा था। उसकी हालत अबतर हो रही थी। वो मुर्दा जिंदा सा अपनी हालत से यकसर बेनियाज हुआ बैठा था। इसे पियो, बेहतर महसूस करोगे। उसने मग हाथ में लिए आहिस्तगी से निगाह उठाई थी। मंजर धुंधला कर वाजिया हो गया था। उस शख्स ने डबल कपड़े पहन रखे थे।
कोट जगह जगह से फटा हुआ था, जीन्स के पांचे उधरे हुए थे, पुराने जूते तस्मे घुटनों के गिर्द कस के बांधे हुए थे। उसकी भूरी दाढ़ी थी, भूरे बाल कदरे लंबे ऊनी कैप से झांक रहे थे। दस्तानों से जो उंगलियां झांक रही थी वो नीली हो रही थी। वो उसे अपनी जानिब देखता पाकर मुस्कुराया था। होमलेस, बेघर लगते तो नहीं हो, बाहर क्यों हो? वो इस पहर, इस वक्त वो होमलेस ही था। उसे पूरी दुनिया खुद पर तंग होती महसूस हो रही थी। वो नजरें झुका गया। भाप उड़ाता मग उंगलियों में दबा हुआ था। कुछ खो दिया है क्या? उसे फिर से देखते जांचते अपने मखसूस अरब इंग्लिश लहजे में पूछा। उसने माउफ होते दिमाग के साथ उसका सवाल समझने की कोशिश की। उसे इस पल खुद पे और सामने बैठे उस शख्स में कोई फर्क नजर नहीं आ रहा था, मगर फर्क था, ज़ाहरी नहीं बातनी भी। उस शख्स की आंखों में जिंदगी थी, हुज़न था, एतमाद था। वो बात बेबात मुस्कुरा भी रहा था। बज़ाहिर उसके पास कुछ नहीं था, मगर एतमेनान ऐसा जैसे सब कुछ हो, यानी मेरी तरह। उसने खुद से ही कुछ समझकर अपने प्लास्टिक के मग से एक लंबा घूंट लिया। फारिस ने उसकी तरफ देखा। उसका गम किसी के जैसा नहीं हो सकता था। तुम मरने के लिए बाहर हो, हम जिंदा रहने के लिए बाहर हैं। अपनी बात कहकर धीरे से हंसा। खाली मग में वो दोबारा कावा उंडेला। आगे को होकर फारिस की तरफ देखा। उनके माबैन आग के शोले भड़क रहे थे। अल्लाह किसी की वुसअत और बर्दाश्त से ज्यादा उस पर बोझ नहीं डालता लड़के, आयत पढ़कर सुनाता। वो सीधा हो बैठा। चंद लम्हों तक वो फारिस को देखता रहा। मुसलमान हो? उसने आहिस्तगी से सर को जुम्बश दी। क्या खो दिया है? उसने दोबारा पूछा। इतने अरसे बाद उसे पहली बार एहसास हुआ था जैसे वो डॉक्टर मुस्तफा के सामने बैठा है। सब कुछ। खामोशी एक बार फिर छा गई। वक्त सिरकने लगा। आसपास बातों का शोर मध्यम होता कम हो गया। वो अपनी जगह एक ही पोजीशन में बैठा हुआ था। उस शख्स की निगाहें उस पर जमी हुई थी। वो अब उसे आंखें मसलते, आंसू पीते और गहरी सांस लेकर जब्त पकड़ते देख सकता था। तुम्हें पता है, ये मुसहिफ में अल्लाह तबारिक व तआला ने तमाम सहाबा कराम में सिर्फ जैद बिन हारिसा का ही नाम क्यों लिया? सर्द बेनाम सी खामोशी में उस शख्स की आवाज काफी देर बाद गूंजी। वो ईंट पर सर रखे करवट के बल लेटा हुआ था। सर्दी की शिद्दत से ठिठुरता हुआ, कपकपा भी रहा था। निगाहें फारिस पर ही जमी हुई थी। वो एक लम्हे के लिए भी उस पर से नजर नहीं हटा सका था। यूं लगता था वो लम्हे भर के लिए गाफिल होगा और ये नौजवान कुछ कर लेगा। ऐसी किताब जिसमें अंबिया और जलील फरिश्तों के नाम लिए गए हैं, इसमें सिर्फ एक सहाबी जैद बिन हारिसा का नाम ही क्यों? फारिस की आंखों में एक वीरानी सी झलक रही थी। एक खाली सापन अंग अंग में उतरा हुआ था। वो उस लम्हे समझना भी चाहता तो समझ नहीं सकता था, जानना भी चाहता तो जान नहीं सकता था। वो शख्स उठकर बैठ गया। चंद एक लकड़ियों का आग में इजाफा कर दिया। जैद बिन हारिसा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे के तौर पर जाने जाते थे। जैद बिन मोहम्मद, ये उनकी पहचान थी। जब कुरान में मुंह बोले बेटों के तारुफ के हवाले से आयत नाजुल हुई तो उनसे ये एजाज छिन गया। ये जो नाम के साथ मोहम्मद लगता है, ये नाम हटा दिया गया तो ये बात उन्हें शदीद गम से दो चार कर गई। दूर कहीं धुंध में हयोला सा उभरता दिखाई दिया था। फिर उनकी तलाक भी हो गई थी। इस वक्त वो बहुत मुश्किल वक्त से गुजर रहे थे। अल्लाह सुब्हाना ताला ने वो नेमतें जो उनसे इस वक्त ले ली गई थी, उनके बदले में उन्हें ये एजाज अता किया। उनका नाम अपनी आखिरी अजीम किताब में शामिल कर दिया। नाम लेकर हवाला दिया। कयामत तक पढ़ी जाने वाली आवाबीन की, तायबीन की, औलिया सालेहीन की किताब में उनका जिक्र हमेशा हमेशा के लिए दर्ज हो गया। वो शख्स अब उसकी जख्मी मुर्दा निगाहों में कोई तासुर देखना चाहता था। जो जमूद सा उसके असाब पर तारी था, उसे तोड़ना चाहता था। फारिस सदमे में था। उस पर कोई जरब काम नहीं कर रही थी। उसके असाब नरम नहीं पड़ रहे थे। उसकी अजियत कम नहीं हो रही थी। उसे उसके वजूद में अपनी जात, अपना चेहरा, अपना गम नजर आने लगा। अल्लाह ने मुझे छोड़ दिया है। उसके लब हिले। सिर्फ वही तो नहीं छोड़ता,
بہت سال پہلے ڈاکٹر مصطفیٰ نے بھی یہی کہا تھا۔ آپ نہیں جانتے میں کن حالات سے گزر رہا ہوں، تم بھی نہیں جانتے میں کن حالات سے گزر کر یہاں پہنچا ہوں۔ وہ مسکرایا تھا۔ فارس گردن موڑ کر اسے دیکھنے لگا۔ ہیولا پہلے ایک تھا، اب 2 اور 3 ہو گئے۔ سرد تاریک رات میں کسی کی تلاش جاری تھی۔ اس آیت سے میں نے سیکھا ہے، زندگی میں جب بھی تم کچھ ایسا کھو دو جسے کھونے کا تصور بھی نہ کیا ہو، تو جان لو تمہیں اللہ کی طرف سے کچھ ایسا ضرور ملنے والا ہے جسے پا لینے کا تم نے گمان بھی نہیں کیا ہوگا۔ چھن جائے تو صبر کر لو، ہم نہیں جانتے بدلے میں ہمیں کیا ملنے والا ہے، اس میں ہمارے لیے کیا مصلحت پوشیدہ ہے۔ روانی سے بات کرتے وہ اب اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک پہچان لے لی گئی، پھر بدلے میں جو اعزاز ملا اس سے اندازہ کر لو اللہ کتنا کریم ہے، اس کی عطائیں کتنی اعلیٰ ہیں، اس کا اجر کتنا عظیم ہے۔ وہ اپنے بندوں کے غم اور بوجھ سے کبھی غافل نہیں ہوتا۔ قدموں کی آوازیں زیادہ قریب سے آنے لگی۔ فارس کی نگاہیں اس شخص پر ٹھہری رہی۔ آپ نے کیا کھویا؟ دور کہیں سے گاڑی گزری تھی۔ گھر، وطن، ماں باپ، اولاد، خاندان، سب ہم سریا کے لوگ، ہمارے حصے میں دنیا کی ساری آزمائشیں ایک ساتھ آ گئی۔ مسکراہٹ مزید گہری ہوئی تو سبزی مائل آنکھوں کی نمی بھر گئی۔ اس نے اپنی ہتھیلی کو اوپر نیچے چومتے آسمان کی طرف دیکھا۔ اللہ کریم، اللہ کرم والا ہے۔ دیار غیر میں ایک بے گھر کے روپ میں سخت کڑی سردی میں وہ کھلے آسمان تلے بیٹھا، بات بات پر شکریہ اللہ کا ہی ادا کر رہا تھا۔ اس کی مسکراہٹ گہری تھی، سکون بھری، اس کی آنکھوں سے غم جھلک رہا تھا، پھر صبر بھرا غم۔ اس کا خیال تھا ساری دنیا اسے ترک کر چکی تھی، مگر اس کا اللہ ابھی بھی اس کے ساتھ ہی تھا، اسے ابھی بھی اپنی آنکھوں میں لیے ہوئے تھا۔ جانے ایسا یقین، اعتماد اور مثبت سوچ وہ شخص کہاں سے لایا تھا؟ اپنے 5 جوان بچوں کو کھونے کے بعد بھی وہ بھٹکا نہیں تھا۔ اس کی اولاد تو ابھی اس دنیا میں آئی بھی نہیں تھی، ابھی تو اس نے دیکھا یا چھوا بھی نہیں تھا۔ اگر اس کا دل صرف تصور سے پھٹ رہا ہے تو وہ سب کچھ آنکھوں سے دیکھ لینے کے بعد بھی اتنے صبر میں کیسے بیٹھا ہوا ہے؟ اتنا سب کچھ کھو دینے کے بعد آپ کو کیا ملا؟ بوڑھا چند لمحوں تک اسے دیکھتا رہا۔ مجھے اللہ ملا ہے، اس نے کہا۔ پہلے میں ایک عیسائی تھا، اب میں ایک مسلمان ہوں۔ فارس وجدان کی منجمد نگاہیں اس کے چہرے پر ٹھہری رہی۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر اس کا کندھا تھپ تھپایا، یوں جیسے تسلی دی ہو۔ یہ وقت بھی گزر ہی جائے گا۔ خاموش، ایک بار پھر خاموشی ہر طرف چھا گئی۔ کتنی ہی دیر تک فارس اسے دیکھتا رہا، پھر اس کے لبوں میں جنبش ہوئی۔ میں آپ کے جیسا نہیں ہوں، میں یہ نہیں سوچ سکتا کہ مجھے میرے گمان سے بھر کر کچھ ملے گا، میں یہ سوچ رہا ہوں مزید مجھ سے کیا چھین لیا جائے گا۔ اس کی آنکھیں مکمل طور پر نم ہو چکی تھی، وہ مایوسی کی اتھاہ گہرائیوں میں اترا ہوا تھا۔ تم شیطان کو خود پر حاوی ہونے دے رہے ہو، یہ شیطان نہیں ہے، یہ میں ہوں، یہ میں ہو چکا ہوں۔ بوڑھے نے تعصب بھری نگاہوں سے اسے دیکھا۔ آزمائش مومن بنانے کے لیے آتی ہے، شیطان بنانے کے لیے نہیں۔ فارس وجدان کے اندر باہر ایک دم سے خاموشی چھا گئی۔ ایک دن تمہیں اندازہ ہوگا میں کتنا درست تھا، تم کتنے غلط تھے۔ اس وقت جب تمہیں تمہارے حصے کا انعام ملے گا۔ میرے حصے میں ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ برا گمان رکھو گے تو برا ہو جائے گا۔ میں نے اچھا سوچا تھا، میرے ساتھ اچھا بھی نہیں ہوا۔ اسے کہتے ہیں قسمت، نصیب، آزمائش۔ فارس خاموشی سے اسے دیکھتا رہ گیا۔ آج نہ سہی لیکن کبھی تو تم سمجھ ہی جاؤ گے۔ اپنی بات ختم کر کے وہ اینٹ پر سر رکھے سونے کے لیے لیٹ گیا۔ وہ رات فارس وجدان نے کھلے آسمان تلے ماں سوائے اس کے وہاں سب ہی سکون سے بیٹھے تھے، لیٹے تھے، پڑے تھے۔ صبح وہ نیم تاریکی میں اٹھ کر جانے ہی والا تھا جب دیوار کے ساتھ ترتیب سے رکھی چھوٹی چھوٹی پینٹنگز توجہ کا مرکز بن گئی۔ بوڑھا وہیں پہلو میں ہی سویا ہوا تھا۔ اجالے میں اب وہ واضح نظر آیا تھا۔ اس کے برشز اور رنگوں سے تھیلا بڑا ہوا تھا۔ اس کی داڑھی قدرے لمبی تھی، آنکھیں اندر کو دھنسی ہوئی، کپڑے بھی کافی پرانے تھے، مگر ٹیلنٹ کمال کا تھا۔ اس نے چھوٹی چھوٹی پینٹنگز پر خطاطی کر رکھی تھی۔
जिन में कुदरती मनाजर की झलकियां नजर आ रही थी। खरीदना चाहोगे? वो उठकर बैठ गया, कीमत भी बताने लगा। उसने वहीं खड़े खड़े अपनी जेबों में हाथ डाला। जेबें खाली थी। वॉयलेट घर रह गया था। उसने अपनी नफीस घड़ी उतार कर उसके सामने रख दी। 3 पेंटिंग्स उठाई, वहां से चला गया। उनमें एक छोटी सी पेंटिंग उसरी युसरा की थी, खजा बहार का मंजर दिखलाती हुई। एक शामी पनाह गजीन की पेंटिंग। तुमने ये हरकत कैसे की हमाद? कॉल रिसीव होते ही जमीला दाऊद गुस्से से चीख पड़ी थी। कैसी हरकत? वो अनजान हुआ था। तुम इतना गिर जाओगे, मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। उनकी आवाज शिद्दत जज्बात से कांपने लगी। तुमने उसका घर उजाड़ दिया, और जो उसने मेरे साथ किया उसका क्या? जमीला दाऊद अपनी जगह थम गई थी। अजियत से आंखें मीचकर अपनी पेशानी पर हाथ रखा। बचपन से लेकर अब तक मैं हमेशा देखता आया हूँ, आपने फारिस को अहमियत दी, आपने फारिस का ख्याल रखा, आपने मुझे तक भुला दिया। इश्तियाल में अपनी आवाज पर काबू पाते वो सर्द लहजे में बोला था। फोन कान से लगाए जमीला दाऊद अपनी जगह मुंजमद खड़ी रह गई थी। डैड एक मशीन बन गए, उन्होंने खुद को मसरूफ कर लिया, और मैं, आप सब इस जंग में, मैं कहाँ था मम्मी? वो चीख पड़ा। उनकी शिद्दत से धड़कता दिल डूबने लगा। उसने अलीजे के साथ अफेयर चलाया, हमारा रिश्ता खत्म हो गया, और आप फिर भी उसके साथ खड़ी रही, उसकी हमायत में। आपके अपने बेटे का मामला था, और आप, वो बहुत अजियत और गुस्से से कह रहा था। आपको उस दिन उस बात की कोई परवाह नहीं थी कि मुझ पर क्या बीतेगी। उस दिन भी आपको यही फिक्र थी कि फारिस के साथ क्या होगा। आप लोगों ने मुझसे उसकी हकीकत छुपाई, झूठ बोला, जब वो सारा वक्त ही हमारी जिंदगियों में था। तो आप सब ये क्यों कहते रहे कि वो नहीं है? उनकी आंख के किनारे नम हो चुके थे। एक बेयकीनी सी थी कि जिस औलाद को उन्होंने शिद्दतों से चाहा था, वही औलाद उनकी रियाजत और मोहब्बत पर शक कर रही थी। तुम मुझे कसूरवार ठहरा रहे हो? उनके लबों पे जुम्बश हुई। वो जब्त किए चुप रहा। और अपना मुआजना फारिस से कर रहे हो? उनकी आवाज अब कपकपा रही थी। वो हमारे घर आया तो उस वक्त 5 साल का था। तुम्हारे डैड उसे छोड़कर चले गए। तुम्हारे दादा ने उसका सरनेम बदल दिया, उसकी पहचान बदल दी, उसे गुमनाम कर दिया। उसके पास तो कोई रिश्ता ही नहीं है, मगर तुम्हारे पास तो सब कुछ है हमाद। मैं, तुम्हारे डैड, दादा, कोई नहीं है मेरा। आप सब मुझे बेवकूफ बनाते रहे। बिफड़ कर बोला। किस चीज की कमी होने दी हमने? उन्होंने अजिया से पूछा। मैं पहली बार फारिस को छोड़कर गई थी तो वो तुम्हारी वजह से। तुम अमेरिका में थे, मेरे बाद उस पर क्या गुजरी थी तुम्हें अंदाजा नहीं। दूसरी बार तुम्हारी गलती से उसके साथ जो कुछ हुआ, क्या इससे भी गाफिल हो सकते हो? हमाद के हाथ भींच गए। और तीसरी बार जब उससे राब्ता हुआ, मैं यहाँ अमेरिका में तुम्हारे साथ 24 घंटे रही हूँ। फारिस के पास तो मैं सिर्फ 2 हफ्तों के लिए जाती थी। तुम्हें वो 2 हफ्ते नजर आ रहे हैं कि उनमें मम्मी तुम्हारे पास नहीं थी। वो पूरा साल या दिन, महीने जब मैं तुम्हारे साथ थी, उनका क्या? वो चीख पड़ी। हमाद लहू रंग आंखों के साथ फोन कान से लगाए खड़ा रहा। मैंने कभी तुम पर किसी को फोकियत नहीं दी। फारिस का जो हक था, मैं तो उसे वो भी नहीं दे सकी। उसे इस घर में, इस छत के नीचे होना चाहिए था। उसे तुम्हारा कमरा तुम्हारे साथ शेयर करना चाहिए था। तुम दोनों के कपड़े भी एक जैसे होने चाहिए थे, खाना भी एक ही टेबल पर, स्कूल भी एक ही जैसा। ये होती है औलाद की मसावत। तुम्हें सब मिला, उसे कुछ नहीं मिला। और तुम्हें इन कुछ चीजों से भी मसला है जो उसे मिल गई। हमाद दम साधे अपनी माँ को सुन रहा था। तुम बीमार होते थे तो मैं तुम्हारे लिए जागती थी। फारिस के साथ तो कोई नहीं होता था, इसलिए प्लीज कम अज कम फारिस के साथ अपना मुआजना मत करो। उसके साथ तुम्हारा मुआजना नहीं बनता। आप अभी भी फारिस की साइड ले रही हैं। मुझे शक होने लगा है जैसे वो आपकी सगी औलाद। काश, उन्होंने उसकी बात काट दी, काश वो मेरी सगी औलाद ही होता, उसे मैंने जन्म दिया होता। फिर शायद मैं उसके लिए वो सब कर सकती जो मैंने तुम्हारे लिए किया। सिला मुझे तुमसे भी नहीं चाहिए। माँ को औलाद से कोई अजर नहीं चाहिए होता।
لیکن اتنی بے حسی بھی نہیں ہونی چاہیے کہ ماں کا درد سمجھ ہی نہ سکے۔ مجھے پہلے صرف شک تھا، اب یقین ہو چکا ہے کہ آپ کے صرف وہ اہم ہیں، اس کی ذات، اس کے غم، اس کی خوشیاں، اس کی زندگی۔ تب ہی تم نے اسے برباد کرنے کا فیصلہ کر لیا، اس کا گھر، اس کی زندگی اجاڑ دی؟ انہوں نے قرب سے پوچھا۔ He brought it upon himself. یہ سب اس نے خود کیا ہے اپنے ساتھ، وہ چیخا۔ He is the one who interfered in my life. وہ ایک ہی تھا جس نے میری زندگی میں مداخلت کی تھی، اس نے علیزے کو مجھ سے چھینا تھا۔ جمیلہ داؤد کو شاک ہوا۔ حماد، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ علیزے نے فارس کو خود اپروچ کیا تھا، وہ اس میں انٹرسٹڈ تھی۔ تم نے کبھی آ کر ہم سے بات کی ہوتی تو یہ معاملہ بھی واضح ہو جاتا۔ وہ تمہارے ساتھ اپنے رشتے میں سنسیئر ہی نہیں تھی۔ اس نے فارس کے ساتھ افیئر چلانے کی کوشش کی، جب کوئی رسپانس نہیں ملا تو تمہارے دادا سے وہ بکواس کر دی۔ تمہیں لگتا ہے بابا کو بیوقوف بنانا آسان ہے؟ اگر اس بات میں ذرا سی صداقت ہوتی تو وہ دونوں آج ساتھ ہوتے۔ تمہارے دادا نے کم از کم علیزے کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈالنی تھی، صرف تمہارا رشتہ ختم کیا تھا کیونکہ وہ ان کی نظروں سے گر چکی تھی۔ وہ لب بھینچے خاموش رہا۔ معافی مانگ لو اپنے دادا سے، پلیز حماد، واپس آ جاؤ۔ دادا نے دھمکی دی ہے، گھر سے نکالا ہے، ایسے تو پھر ایسے ہی صحیح۔ ایک غلطی کر چکے ہو، دوسری غلطی مت کرو، انہوں نے روتے ہوئے سمجھانا چاہا۔ میں نے کوئی غلطی نہیں کی، اپنا بدلہ لیا ہے، اور شادی تو میں اسی سے کروں گا، چاہے آپ لوگ اعتراض کریں یا انکار۔ اس نے حتمی لہجے میں بات کر کے کال کاٹ دی تھی۔ جمیلہ داؤد اپنی جگہ کھڑی رہ گئی تھی۔ ہارون شیرازی دیوار گیر کھڑکیوں کے سامنے لندن کی بلند ترین عمارتوں پر نگاہیں جمائے کھڑا تھا۔ اندھیرے میں روشنیاں سی بکھرتی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ مکمل بیدار نائٹ لائف میں اسے اپنے آس پاس کہیں موت کا گمان ہو رہا تھا، دھماکے سے جیسے کچھ پھٹنے کو ہو، زندگی اجڑنے اور ذات کا تماشا بننے کو ہو۔ میں برباد کر دوں گا، سب کو برباد کر دوں گا۔ فارس وجدان کی آواز گھر کی دیواروں سے ٹکرا کر بار بار پلٹ رہی تھی۔ ان کے تمام سوئے ہوئے خدشات بیدار ہو چکے تھے۔ خوف کو آواز مل گئی تھی، ذہن معاف سا ہو رہا تھا۔ فارس وجدان اعظم شیرازی کو دھمکی دے کر گیا تھا، اس کی وہ دھمکی اسے پریشانی میں مبتلا کر رہی تھی۔ یوں لگ رہا تھا کسی بھی لمحے ان کی خفیہ شادی کی خبریں سرے عام پھیل جائیں گی۔ آرزو جہانگیر کا قصہ پھر سے شروع ہو جائے گا، ان کے کردار پہ سوالیہ نشان لگ جائے گا۔ ان کا خیال تھا اعظم شیرازی معاملے کو اپنے طور پر سلجھا لیں گے، ویسے ہی جیسے وہ ہمیشہ سے کرتے آ رہے تھے، مگر ان کی جانب سے مکمل خاموشی تھی۔ انہوں نے ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں سنایا تھا، کوئی حکم نہیں دیا تھا۔ اب جب وہ کچھ نہیں کر رہے تھے تو اسے ہی کچھ کرنا تھا۔ ساری رات وہ سوچتا رہا۔ 21 سالوں کے بعد اچانک ملاقات کا فیصلہ کچھ مشکل لگا۔ اس سے پہلے کہ وہ غصے اور انتقام میں کچھ کرے، وہ اس سے ملاقات کر لیں، وہ اس طوفان کے آگے باندھ ہی لیں۔ سوال یہ تھا وہ اسے کیا دے سکتا ہے؟ پیسے میں بہت طاقت ہوتی ہے، وہ اس کی زندگی کو یکسر بدل سکتا ہے، وہ اپنے اور اس کے معاملات کو ٹھیک کر سکتا ہے۔ فارس سب بھول جائے گا جیسے وہ بھول گئے تھے۔ ہارون نے شام تک حیدر کو حکم دیا اور وہ اسے فارس وجدان کے فلیٹ تک لے کر گیا۔ ایک بیگ ملازم کے ہاتھ میں تھا۔ فلیٹ کی بیل بجاتے منتظر سا کھڑا رہا، بار بار کلائی موڑ کر وقت دیکھتا اور اندر سے ابھرتے اضطراب پر قابو پاتا رہا۔ کچھ ہی دیر میں دروازہ کھل گیا تھا۔ فارس وجدان سامنے کھڑا تھا۔ لمحے بھر کے لیے اس کی سرخی مائل آنکھوں میں آگ کا تاثر بھڑک کر سرد ہو گیا تھا۔ لب سختی سے بھینچے رہے تھے، گرفت ہینڈل پر جمی رہی۔ اسے اپنے باپ کا چہرہ یاد نہ ہوتے ہوئے بھی یاد رہ گیا تھا۔ کیا ہم بات کر سکتے ہیں؟ ہارون کی آنکھوں میں دکھ کی شبی نظر آ رہی تھی، چہرے سے پریشانی کے تاثرات نمایاں ہو رہے تھے۔ 2 دن پہلے جس حال میں اسے دیکھا تھا، وہ منظر اور حالت، وہ ابھی بھی اس پر حاوی تھی۔ اس کی کیفیت پہلے سے کچھ بھی مختلف نہ تھی۔ حیدر اس کے پیچھے ہی کھڑا تھا، سر جھکائے مؤدب سا۔ شاید آپ غلط جگہ پر آ گئے ہیں، میں تم سے ضروری بات کرنا چاہتا ہوں۔ وہ چند لمحوں تک انہیں دیکھتا رہا۔ ہارون شیرازی کا خیال تھا وہ دروازہ بند کر دے گا، مگر اس نے انہیں اندر آنے کا راستہ دے دیا۔
کچھ حساب باقی تھے۔ ہارون شیرازی نے اندر داخل ہوتے ایک تائرانہ نگاہ اطراف میں دوڑائی۔ اس کا چھوٹا سا فلیٹ بہت سرد ہو رہا تھا۔ کھڑکیوں پر پردے گرے ہوئے تھے، روشنیاں مبہم سی نیلگو تاثر لیے ہوئے تھی۔ فلیٹ تقریباً خالی تھا، بس لاؤنج میں 2 صوفے رکھے نظر آ رہے تھے۔ وہ جینز پر ہلکے رنگ کا سویٹر زیب تن کیے ہوئے تھا۔ اپنی سرخ اور متورم آنکھوں کے ساتھ سامنے بیٹھ گیا۔ اس کی آنکھوں میں شناسائی کی کوئی رمق نہیں تھی، نہ کوئی شکوہ، نہ کوئی شکایت، نہ گلہ۔ رویہ ایسا جیسے وہ کسی اجنبی کے سامنے بیٹھا ہو، کوئی انجان شخص بس ایسے ہی اس کے گھر کے اندر آ گیا ہو۔ مجھے بہت دکھ ہے جو تمہارے ساتھ ہوا۔ ہارون نے گفتگو کا آغاز کیا۔ وہ سرد تاثرات کے ساتھ چپ چاپ بیٹھا رہا۔ حماد نے جو کیا اس کی میں تم سے معافی مانگتا ہوں، یہ بہت غلط حرکت تھی۔ ہارون نے مزید کہا۔ جلتی ہوئی آگ میں فارس وجدان کو کھڑا کر دیا گیا۔ میں تمہاری اس نقصان کو کمپنسیٹ کرنا چاہتا ہوں۔ اشارہ ملتے ہی ملازم نے اس کے سامنے پیسوں سے بھرا ایک بیگ رکھ دیا۔ شعلوں کی تپش اب وجود سے آنکھوں میں اتر آئی تھی۔ لب باہم پیوست رہے۔ وہ اجنبی نگاہوں سے انہیں دیکھتا رہا۔ وہ اس کی آنکھوں کے تاثر سے کچھ جز بز ہوئے۔ اس نے ابھی تک کچھ نہیں کہا تھا، مگر وہ اسے سننا چاہتے تھے۔ کوئی مطالبہ، اعتراض، شکوہ، کوئی بات ہی صحیح، تاکہ وہ کھل کر اس کے سامنے اپنی آفر رکھ سکیں۔ مگر اس نے لب سیے رکھے۔ اس کی خاموشی نے ہارون کا اضطراب بڑھا دیا۔ میں چاہتا ہوں تم یہ سب بھول کر موو آف کر جاؤ۔ میں ہر طرح سے تعاون کے لیے تیار ہوں۔ اسے فائنینشلی سپورٹ کرنے کی بات کر رہے تھے، بھاری رقم اور بزنس کی آفر دے رہے تھے۔ وہ اس کا آخری دم تک ساتھ دیں گے۔ ان کے تمام دعووں میں ولدیت کا ذکر کہیں نہیں تھا۔ ہارون نے یہ نہ کہا وہ اپنا لیں گے، اپنے نام اور اس کی حقیقی پہچان سے نواز دیں گے۔ ان کا دماغ حساب کتاب میں بہت تیزی سے چل رہا تھا۔ اس کے زخموں پر مرہم پیسوں سے رکھ رہے تھے۔ وہ اس کی محرومیوں کو آسائشات سے تول رہے تھے۔ سچویشن ایسی بنا رہے تھے جیسے بس اب لوٹ آئے ہوں، سب ٹھیک کرنے کے لیے، سارے حقوق، سارے فرائض ادا کرنے کے لیے۔ وہ انہیں دیکھ رہا تھا، انہیں سن رہا تھا۔ اب ہمیشہ سے یہی چاہتے تھے، ہمیشہ سے۔ اس کے لب ہلے۔ ہارون شیرازی بات ادھوری چھوڑ کر اسے ناسمجھی سے دیکھنے لگے۔ اسی لیے آپ کبھی بھی میرے پیچھے نہیں آئے۔ ہارون شیرازی ایک دم سے گھر برا گئے۔ جتنی توجہ اور خاموشی سے ان کی بات سن رہا تھا، انہیں لگا اسے فائنل قائل کرنے میں کامیاب ہو جائے گا۔ فارس، اعظم شیرازی کا وعدہ صرف ایک بہانہ تھا۔ مجھے چھوڑنا آپ کا ذاتی فیصلہ، آپ کی اپنی خواہش تھی۔ ہارون شیرازی اپنی جگہ تھم گئے۔ ان کا پورا وجود جیسے کسی آہنی شکنجے میں جکڑ گیا ہو۔ جس گفتگو سے وہ بچنا چاہ رہے تھے وہ شروع ہو چکی تھی۔ جس معاملے کو وہ 21 سالوں پہلے دفن کر چکے تھے وہ پھر سے زندہ ہو رہا تھا۔ وہ یہاں اس لیے نہیں آئے تھے، اس بحث میں پڑنے، ان سوالات میں الجھنے نہیں آئے تھے۔ ان کا سر بے اختیار نفی میں ہلا۔ فارس، ایسا نہیں ہے، ایسا ہی ہے۔ اس کی کاٹ دار آواز سناٹے میں گونج کر رہ گئی۔ فارس، میں بہت مجبور تھا۔ تم اس وقت بہت چھوٹے تھے، تم شاید نہیں جانتے، لیکن تمہارے دادا نے۔ وہ شروع ہو گئے۔ فارس وجدان کی خاموش نگاہیں ہارون شیرازی کے چہرے پر ٹھہری رہ گئی۔ وہ خود کو بری الذمہ کرتے ہوئے کسی معاہدے کے حوالے دے رہے تھے۔ وہ اسے دادا کے فیصلوں سے آگاہی دے رہے تھے۔ وہ کتنے مجبور، بے بس اور لاچار تھے۔ انہیں نہ چاہتے ہوئے بھی اسے چھوڑنا پڑا تھا، اور وہ خاموش ویران آنکھوں سے اپنے باپ کو دیکھ رہا تھا۔ ہارون شیرازی کی تحریر بالکل صاف تھی۔ ان کے نامہ اعمال میں کسی ظلم کا حوالہ نہیں تھا، حقوق اور فرائض کی کوئی بات نہیں تھی۔ ذکر صرف ایک مجبوری کا تھا۔ وہ ہر الزام سے بری تھے۔ جو بھی ہوا تھا اعظم شیرازی سے ہوا تھا۔ وہ ان کے باپ تھے، وہ ان کی حکم عدولی نہیں کر سکے۔ وہ اتنے کمزور تھے کہ سٹینڈ نہ لے سکے۔ پتھر کے مجسمے میں ڈھلا فارس اپنے باپ کو دیکھ رہا تھا۔ وہ باپ جو 22 سالوں کے بعد اس سے ملاقات کر رہا تھا۔ وہ باپ جسے اپنی کسی غلطی کا ادراک تھا، نہ احساس، نہ کسی فیصلے پر دکھ تھا، نہ پشیمانی۔ کیسا چہرہ تھا
जो उन्होंने पेंट कर रखा था, अपनी ही मर्जी का, अपने हिसाब से। कैसी शानदार सी तस्वीर थी उनकी, जिसमें वो खुद को खड़ा रखते थे, और कैसा अजीम सा पुतला था उनके नफ्स का, जिसके सामने वो खुद ही अपना सर झुकाए हुए थे। आजम शिराजी को बीच में मत लाएं। सोफे से उठते हुए उसने तहम्मुल से दांत पीस कर मुतनिब्बा किया। जिस तरह मैं इस वक्त आपके और अपने बीच किसी को नहीं ला रहा, आप भी मत लाएं। उसकी आंखें लहू रंग हो रही थी, आवाज गुस्सीली, वजूद सुलग रहा था। फारिस, मुझे सबसे पहले मुलाजिम का बेटा आपने कहा था। मुझे यतीम समझकर मेरे सर पर पहला हाथ आपने रखा था। मेरी आवाज सुनकर काल आपने काटी थी। मुझे बाजुओं से पकड़कर खुद से अलग आपने किया था। उसकी मजबूत आवाज में बेइंतहा दर्द, गुस्सा झलक रहा था। कुर्ब और शिद्दत नजर आ रही थी। वहां कोई आजम शिराजी नहीं था। वहां कोई आजम शिराजी कभी नहीं था। वो हलक के बल चीखा। हारून शिराजी को अपने अंदर सब फना होता हुआ महसूस हुआ। फैसला आपके बाप ने किया। आपने एक बाप होकर कैसे मान लिया? उसने दुरुस्ती से पूछा। वो लाजवाब हो गए। इतने सर्द माहौल में उन्हें अपनी हथेलियां भीगती हुई महसूस हुई। डर था जायदाद से आग न कर दें। मोहब्बत जायदाद थी। जायदाद के लिए मजबूर हुए। जिस आईने में वो अपना अक्स देखते थे टूटकर चूर हुआ। उसके टुकड़े रूह के अंदर गहराइयों तक उतरते गए। क्या मजबूरी में औलाद का कत्ल जायज है? उसे छोड़ना, उसे भूलना, उसकी जिम्मेदारी से हाथ खींच लेना। वो फनकारा। क्या कह रहे थे आप? बेटे की गलती? आजम शिराजी का फैसला? मेरे साथ उन 21 सालों में जो कुछ भी हुआ उसके जिम्मेदार सिर्फ आप हैं। मेरे हर दुख और हर गम की वजह आप हैं। मेरी बेटी की जान आपकी वजह से गई है। वो घटिया लड़की मुझे मेरे मुंह पर नाजायज कहकर गई आपकी वजह से। और आपको लगता है आपसे कभी कोई गलती नहीं हुई है? अपने ज़मीर के टूटे हुए आईने में अपना बिखरा हुआ अक्स देखते, अंदर की जंग में लड़ते, कटते मरते हुए वो किस कदर कोशिश से अपनी जगह से उठ खड़े हुए। उनकी सालहा साल से बंद आंखें खुल गई थी। और आज आपको मेरा एक नुकसान नजर आया और उसे कंपनसेट करने चले आए इन पैसों से। आंखें सुलग उठी। आपको क्या लगा मैं भी आपके जैसा हूँ? पैसा देखकर औलाद का गम भूल जाऊंगा, आपकी गलती, आपका जुल्म भूल जाऊंगा। उसके अल्फाज चाबक थे। उनका वजूद लहूलुहान हो गया था। फारिस बेटे, वो एकदम से बेख्तियार होकर आगे बढ़े। मेरा नाम मत लें। उसने जब्त करके पीछे हटते हुए उन्हें रोका। हाथ बढ़ाकर एक फासला कायम रखने की ताकीद की। और मुझे प्लीज बेटा मत कहें। यह हक सिर्फ मेरे बाप का था और मेरा बाप मर चुका है। उनका दिल फटने लगा। 21 साल पहले मुझे आपकी जरूरत और चाहत थी, फिर मैंने आपको मार दिया। मैंने 6.5 साल की उम्र में अपने इस दिमाग में आपको एक नहर में गिराकर मार दिया, फिर पहाड़ से गिराकर मारा, फिर एक्सीडेंट में। उनकी सांसें थम गई, आंखों में एक कुर्ब सा झलकने लगा। फिर मैंने आपकी कब्र बनाई, दफन किया और फिर समझ लिया मैं यतीम हूँ, मेरे माँ बाप नहीं हैं। मैं हर रात यही करता था। मैं हर रात आपको और आरजू जहांगीर को दफन करता था। ऐसे आसानी रहती थी, भूलने में आसानी रहती थी। उनकी आंखें मुकम्मल भीग गई। वो कुछ भी कहने के काबिल ना रहे थे। मैंने आपको अंदर आने दिया, सोचा सुन लूं आजम शिराजी का बेटा आज मुझसे क्या कहने वाला है। हो सकता है मेरी बेटी की ताज़ियत के लिए आया हो सकता है उसे अपने जुल्म का एहसास हो गया हो और माफ़ी मांगने आया हो। लेकिन हारून आजम शिराजी पैसों से भरा हुआ एक बैग लाया है। उसने आंखों में नफरत लिए हाथ से इशारा किया। उसे डर है कि मैं चीख चीख कर पूरी दुनिया को ये ना बता दूं कि मेरा बाप कौन है। उसका चेहरा सुर्ख हो रहा था, कनपटी की रगें उभरी हुई थी। हारून शिराजी जमीन की तहों में उतरते चले गए। अगर आज आप भरी दुनिया में ऐलान भी करें कि मैं आपका बेटा हूं, तो मैं आपसे ला ताल्लुकी का इजहार करूंगा। मैं अपनी रगों से आपका खून नहीं निकाल सकता, लेकिन मैं अपने नाम के साथ आपका नाम नहीं लिखूंगा। उसने मेज से पैसों का बैग उठाकर उनके कदमों में फेंक दिया।
کچھ نفرت اور حقارت سے۔ ہارون شیرازی نہیں جانتا ایسی تربیت نہیں میری کہ پیسوں کو دیکھ کر پاگل ہو جاؤں، اور ایسے چھوٹے غم بھی نہیں ہیں میرے کہ دنیا کی دولت ان کا مداوع کر سکے۔ بس وہ آخری وار، وہ آخری حملہ اور ضرب تھی، اور ان کا خود ساختہ بت پاش پاش ہو گیا۔ اب آپ جا سکتے ہیں۔ اس نے دروازہ کھول کر انہیں جانے کا راستہ دکھایا۔ وہ کچھ دیر تک یوں ہی کھڑے رہے، قدم اٹھائے تو بھاری محسوس ہوئے، نگاہیں بھٹک کر دوبارہ اس کے چہرے تک گئی۔ وہ چہرہ جس میں ہمیشہ انہیں آرزو جہانگیر کی جھلک نظر آتی تھی، وہ آنکھیں جو اس کے دھوکے کی یاد دلاتی تھی، وہ تاریک اور ویران آنکھیں، وہ کسی آرزو جہانگیر کی نہیں تھی، وہ چہرہ بھی اس کا نہیں تھا۔ وہ دروازے تک آئے اور رک گئے، گردن موڑ کر اسے دیکھا۔ وہ بھی انہیں ہی دیکھ رہا تھا، جیسے کسی دشمن، کسی حریف، کسی ظالم کو دیکھا جاتا ہے۔ وہ اس کی آنکھوں سے جھلکتے شدید نفرتوں کے طوفان میں گم ہونے لگے۔ 21 سال کسی نے ہر رات انہیں مارا، اور وہ دن کے اجالے میں پھر سے زندہ ہوئے۔ 21 سالوں تک کوئی ان کی مسلسل قبر بناتا رہا، اور وہ دفن ہو کر باہر نکلتے رہے۔ 21 سالوں تک کوئی سزا بھگتتا رہا ان غلطیوں کی جو وہ مسلسل کرتے رہے۔ وہ جسے ڈھال ہونا چاہیے وہ تلوار بن گیا، جسے وار سہنا چاہیے وہ مقابل ہو گیا۔ وہ فلیٹ سے باہر نکلے اور دروازہ زور سے بند کر دیا۔ وہ راہداری میں بیگ ہاتھ میں لیے اپنے ملازم کے ہمراہ کھڑے تھے۔ آنکھیں بھیگی ہوئی تھی، سر جھکا ہوا تھا۔ جس اعتماد کے ساتھ وہ آئے تھے وہ ریزہ روزہ ہو چکا تھا۔ جس استحقاق سے خسارہ پورا کرنا چاہتے تھے وہ استحقاق مٹی ہوا تھا، اور اندر فارس وجدان دروازے کے ساتھ پشت ٹکائے ٹھنڈے فرش پر اپنا سر ہاتھوں میں دبائے بیٹھا رہ گیا تھا۔ میرے لیے کون سوچتا ہے؟ جدا جدا ہیں میرے قبیلے کے لوگ سارے، جدا جدا سب کی صورتیں ہیں، سب ہی کو اپنی انا کے اندھے کنویں کی تہ میں پڑے ہوئے خواہشوں کے بنجر، ہوس کے ٹکڑے، حواس ریزے، ہر اس کنکر تلاش نہ ہے۔ سبھی کو اپنے بدن کی شاہ رگ میں قطرہ قطرہ لہو کا لاوا انڈھیلنا ہے۔ سبھی کو گزرے دنوں کے دریا کا دکھ وراثت میں جھیلنا ہے۔ میرے لیے کون سوچتا ہے؟ سبھی کی اپنی ضرورتیں ہیں۔ میری رگیں پھولتی جراحت کو کون بخشے شفا کی شبنم، میری اداسی کو کون بہلائے، کسی کو فرصت سے مجھ سے پوچھے کہ میری آنکھیں گلاب کیوں ہیں، میری مشقت کی شاخ اڑیا پر سازشوں کے عذاب کیوں ہیں، میری ہتھیلی پہ خواب کیوں ہیں، میرے سفر میں سراب کیوں ہیں۔ میرے لیے کون سوچتا ہے؟ سبھی کے دل میں کدورتیں ہیں۔ محسن نقوی۔ کروٹوں پر کروٹیں بدلتے وہ کچھ بے چینی اور بے قراری کے عالم میں اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اس کے کمرے کی کھڑکیاں کھلی ہوئی تھی، پھر بھی دم گھٹتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ سلیپنگ پیلز سے کوئی افاقہ نہیں ہوا تھا، بے آرامی وجود کا حصہ رہی تھی۔ وہ سر تھامے کتنی ہی دیر بیٹھا رہا۔ ایک عجیب سی منجمد کرتی ہوئی روٹین اب زندگی کا خاصا ہو چکی تھی۔ نہ اسے اپنی ذات سے کوئی سروکار رہا تھا، نہ زندگی کی کوئی فکر تھی۔ وہ پاکستان لوٹ آیا تھا۔ اپنا رابطہ اور تعلق ہر کسی سے ختم کرنے کے باوجود اسے اپنا وجود مختلف ڈوریوں سے جڑا ہوا، لپٹا ہوا، بھٹکتا ہوا محسوس ہوتا تھا۔ سکون ختم ہو چکا تھا، بے قراری انگ انگ میں گھر کر چکی تھی۔ صدمے پر صبر آ گیا تھا، مگر تکلیف پھر بھی محسوس ہوتی تھی۔ وہ صبح سے شام تک کوٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے مارگلا کی پہاڑیوں پر بے مقصد ٹہلتے کسی بینچ پر مجسمے میں ڈھل کر وقت گزار دیتا۔ گھر آتا تو دم گھٹتا اور چیخنے کا دل چاہتا، سناٹے سے وحشت ہوتی۔ ابھی بھی اس کی کیفیت ایسی ہی تھی۔ آہٹ کا احساس ہوا تو چونک کر بیٹھ گیا۔ اس کا فلیٹ تیسری منزل پر تھا، مکمل طور پر محفوظ کہ دروازہ بھی لاکڈ رہتا تھا۔ اٹھ کر باہر آ گیا، سامنے ہی گیلری میں سایہ سا لہرایا۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر ڈنڈا اٹھا لیا، دیوار کے ساتھ لگ کر کھڑا ہو گیا۔ ڈور سلائیڈ ہوتے ہی کسی نے اندر سر ڈالا۔
وہ گھما کر مارنے ہی لگا تھا کہ پورے چاند کی روشنی میں گھنگریالے بال نمایاں ہوئے، پھر اینک، پھر چہرہ۔ کوئی ایک کام تو تم نارمل انسانوں جیسا کر لیا کرو۔ راہیم آفاق پر نظر پڑتے ہی اسے تپ چڑھی۔ جو بھاری ڈنڈا ہاتھ میں تھا اسے بڑے صبر کے ساتھ نیچے کیا، ورنہ دل یہی چاہ رہا تھا کہ اسے جھڑ دے۔ دروازہ بند تھا یار، میں اندر کیسے آتا؟ معصومیت کی انتہا لنگرا کر چلتا صوفے پر ڈھہ گیا، جھٹ سے جوتا اتارا۔ ریلنگ پھلانگتے وقت پاؤں کہیں پھنس گیا تھا اور نتیجتاً بہت سخت چوٹ آئی تھی۔ ڈور بیل ڈیکوریشن کے لیے نہیں لگائی گئی۔ فارس اس کے سر پر کھڑا تھا۔ او، مجھے بالکل پتا نہیں تھا۔ جرابیں اتار کر زخم کا معائنہ کرتے سر اٹھایا۔ نیم تاریکی میں وہ سیاہ جینز پر سفید رنگ کی شرٹ زیب تن کیے کھڑا تھا۔ آنکھوں کے حلقے نمایاں تھے، رنگت بھی زرد، چہرے پر کوئی تاثر نہیں تھا۔ ویرانی، خاموشی اور سناٹا، اندر بھی اور باہر بھی۔ اس کے چھوٹے سے فلیٹ میں زندگی بس اس دل تک محدود تھی جو دھڑک رہا تھا، ورنہ وجود تو ایک زندہ لاش جیسا تھا۔ اپنے زخم کو چھوڑ چھاڑ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ تم پاکستان آ گئے اور مجھ سے رابطہ نہیں کیا؟ میں نے ضروری نہیں سمجھا۔ مڑ کر کچن میں چلا گیا، کیبنٹ سے فرسٹ ایڈ باکس نکال کر اس کے سامنے میز پر رکھ دیا۔ راہیم ہنوز اپنی جگہ کھڑا رہا۔ تو تم نے ضروری نہیں سمجھا؟ اس کا لہجہ چبھتا ہوا تھا۔ زخم صاف کر لو، انفیکشن نہ ہو جائے۔ اس کی بات ختم ہونے سے پہلے ہی اسے گھونسا پڑا تھا۔ وہ میز پہ لڑک کے نیچے جا گرا، ہونٹ کا کونا پھٹ گیا، خون کی دھار بہہ نکلی۔ بہت کھجلی ہو رہی ہے اس ہاتھ میں، اپنے ہاتھ کو جنبش دیتے اس نے کہا۔ گریبان سے دبوچ کر دیوار کے ساتھ لگا دیا۔ اس نے راہیم کو اس سے پہلے اس قدر شدید غصے میں نہیں دیکھا تھا۔ 5 مہینے ہو گئے ہیں مجھے تمہیں ڈھونڈتے ہوئے، اور تم نے ضروری نہیں سمجھا؟ آنکھوں میں قہر لیے اس کی گرفت سخت پڑی تھی۔ وہ سر جھکائے چپ رہا تھا۔ وہ اس کا گریبان چھوڑ کر بکتا جھکتا سیدھا کمرے میں گیا، لائٹس آن کر کے اس کا سامان مشتعل ہو کر الٹ پلٹ کرتا ہوا۔ کچھ ڈاکومنٹس تھے، بس کے ٹکٹس اور ایک ہینڈ گن۔ وہ اسے اٹھائے باہر آیا۔ پنڈی کیوں جا رہے ہو تم؟ اور یہ گن کس لیے ہے؟ اس کی آنکھوں میں خون اترا ہوا تھا۔ حالات بدل چکے تھے، وقت گزر چکا تھا، مگر راہیم آفاق کے سامنے وہ ہمیشہ وہی ٹین ایجر فارس ہو جاتا تھا جسے کچھ جواب اور وضاحتوں کی ہمت نہیں پڑتی تھی، بس خاموشی اور صرف خاموشی۔ کچھ پوچھ رہا ہوں میں تم سے۔ وہ پھٹ پڑا۔ وہ دم سادے چپ رہا۔ اس لیے کہ اس گھٹیا لڑکی نے تمہارے بھائی سے شادی کر لی تو تم نے اپنی زندگی برباد کرنے کا فیصلہ کر لیا؟ یہ نہیں سوچا کہ اچھا ہوا وہ ناگن تمہاری زندگی سے نکل گئی؟ فارس کی مٹھیاں سختی سے بھینچ گئی، اس کی سرخی مائل آنکھوں میں قہر کی نمی بھرتی گئی۔ کیا پلان ہے تمہارا؟ اب کیا کرنا چاہتے ہو تم؟ خاموشی چھائی رہی۔ بتاؤ مجھے، یہ سب میرا وہم اور شک ہے، تم ایسے کچھ نہیں کر رہے۔ اسے گریبان سے دبوچ کر جھنجھوڑ ڈالا۔ یہ گن میری پروٹیکشن کے لیے ہے اور راولپنڈی میں جاب کے لیے جا رہا ہوں۔ اس نے سختی سے اپنا گریبان چھڑا لیا تھا، ضبط سے چہرہ سرخ ہو رہا تھا، آنکھوں کی نمی بھر چکی تھی۔ راہیم لب بھینچے اسے دیکھتا رہا۔ انداز سے واضح تھا اسے فارس کی کسی بات پہ یقین نہیں آیا تھا۔ یہ ٹھیک نہیں ہے جو تم سوچ رہے ہو یا جو کرنا چاہ رہے ہو فارس، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ وہ تحمل سے چند لمحوں تک راہیم کو دیکھتا رہا، پھر اس نے لاؤنج ٹیبل کی دراڑ سے کچھ کاغذات نکال کر اس کے سامنے رکھے۔ اپوائنٹمنٹ لیٹر اسے پنڈی سے موصول ہوا تھا، جس کمپنی کی طرف سے اس کمپنی کا نام بھی لکھا تھا۔ اس کی لائسنس شدہ گن پچھلے 5 ماہ سے اس کے پاس تھی۔ یہ وقت کافی تھا کسی پر حملہ کرنے، کسی کی جان نکالنے کے لیے بھی۔ شاید تم نہیں جانتے تمہارے صاحب کا پوتا اپنی بیوی کے ساتھ لندن میں ہے۔ راہیم کے اندر کے تمام خوف اور خدشات جاگ کی طرح بیٹھ گئے۔ اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرتے اس نے گہری سانس لے کر اپنے اعصاب پر قابو پانے کی کوشش کی تھی۔ پھر وہ اس کی طرف متوجہ ہوا تھا۔ لندن میں وہ جتنا عرصہ اس کے ساتھ رہا، ہمیشہ سوال نظر انداز کر کے وضاحتوں کو چھپا لیا کرتا تھا، سن کر انسنی کرتا ہوا۔ کوئی کیا سوچتا ہے اس سے بے پرواہ نظر آتا،
مگر پہلی بار اس نے راہم آفاق کو کوئی وضاحت دی تھی۔ تمہارے ساتھ جو کچھ بھی ہوا اس کا مجھے بہت افسوس ہے، لیکن مجھے نہیں ہے، میں یہ سب ڈیزرو کرتا تھا۔ اس کی ویران آنکھوں میں زندگی کی رمق نہ تھی، اس کے چہرے پہ مسکراہٹ ختم ہو چکی تھی، اس کے دل میں اب کوئی احساس نہ تھا۔ راہم چند لمحوں تک اسے دیکھتا رہا، وہ اس کے لیے بھائیوں جیسا تھا۔ اس کی تکلیف ہمیشہ اسے عجیب سا دکھ دیتی تھی۔ یہاں تم غلط ہو، اسے گلے سے لگاتے ہوئے پشت تھپ تھپائی۔ تم بس یہی ایک مکہ ڈیزرو کرتے ہو جو میں نے تمہیں مارا ہے۔ فارس کے لبوں پہ تلخ سی مسکراہٹ ابھر کر معدوم ہو گئی۔ بہت بھوک لگی ہے یار، تمہارے پاس کچھ کھانے کو نہیں ہے؟ الگ ہو کر وہ کچن کی طرف بھاگا، فریزر کھول کر نگاہ دہرائی، ایک ہاتھ میں جوس پکڑا، دوسرے سے سالن کا بول نکالا۔ روٹی منگوا دو بس، صبح سے کچھ نہیں کھایا۔ جم کر میز پر بیٹھ گیا۔ گہری سانس لیتے فارس نے کوٹ اٹھایا اور باہر نکل گیا۔ جوس پیتے ہوئے راہم کی نگاہیں اس ہینڈ گن پر ٹھہری رہی جو لاؤنج کی ٹیبل پر رکھی تھی اور جس پر پورے چاند کی روشنی پڑ رہی تھی۔ مجھے سنو، جیسے کوئی بارش کو سنتا ہے۔ مجھے سنے بغیر سنو میں کیا کہتا ہوں۔ کھلی آنکھوں کے ساتھ جیتے جاگتے 5 حصوں کو تمام بیدار رکھتے ہوئے۔ ابر برس رہا ہے دھیمے قدموں جیسے، الفاظ کی دھیمی سرسراہٹ کے جیسے، ہوا، پانی اور لفظ بنا کوئی اوزان لیے۔ یہ جو ہم ہیں اور یہ ماہو سالو لمحے، نارسا وقت کی کرا باراڈ۔ اسی لیے وہ اپنی ای میلز دیکھ رہا تھا۔ لاشاری گروپ آف انڈسٹریز کی جانب سے گزشتہ رات ہی جواب موصول ہوا تھا۔ اس کی سی وی دیکھی جا چکی تھی، اسے انٹرویو کے لیے بلایا گیا تھا۔ وہ کچھ دیر تک پیشانی مسلتا رہا۔ پنڈی سے ایکسیپٹنس لیٹر اسے مل چکا تھا، لیکن اس کی خواہش لاشاری گروپ آف انڈسٹریز سے جڑنے کی تھی۔ شیرازی انٹرپرائزز کے مقابلے میں بس لاشاری گروپ ہی آ سکتا تھا۔ مقابلہ شاید ان کا ہی تھا، انہی میں ہی تھا۔ اعظم شیرازی بزنس میں مات دینے کی بھرپور صلاحیت رکھتے تھے۔ حیدر تمہیں ڈھونڈ رہا ہے، اس کے برابر میں صوفے پر دھم سے بیٹھتے ہوئے راہم نے ہیڈ فونز ہٹا کر کہا۔ تمہاری ممی بھی 6 مہینے ہو گئے ہیں، تم نے کوئی رابطہ نہیں کیا، سب تمہارے لیے بہت پریشان ہیں۔ اس کا سر جھکا رہا، انگلیاں پیڈ پہ متحرک رہی۔ وہ نئی میل ٹائپ کر رہا تھا۔ ٹھیک ہے، جو ہوا سو ہوا، لیکن اس طرح رابطہ ختم کر دینے سے کیا ہوگا؟ وہ بتا نہیں سکا، اس خاندان سے دوری میں ہی اس کی بھلائی تھی۔ راہم ٹہلتے، چاکلیٹس کھاتے، لیپ ٹاپ پر کوئی کام کرتے مسلسل اسے دیکھتا رہا۔ اٹھ کر اس کے پاس پنجوں کے بل بیٹھ گیا، گردن آگے کر کے اسے دیکھا مشکوک ہو کر۔ کیا چل رہا ہے تمہارے دماغ میں؟ فارس نے اس کی پیشانی ٹھونک کر پیچھے کیا۔ آؤچ! وہ سر پکڑ کر رہا۔ کیا ہے یار؟ اپنے کام سے مطلب رکھو۔ اتنے عرصے بعد اس نے باقاعدہ طور پر کوئی بات کی تھی۔ دیکھو، اگر تم قتل کی پلاننگ کر رہے ہو تو تمہیں پہلے مجھ سے بات کرنی چاہیے۔ لیپ ٹاپ بند کر کے ایک طرف کر دیا۔ تم سے کیوں بات کرنی چاہیے؟ راہم کی آنکھیں پھیل گئی۔ I knew it! تم واقعی میں کچھ کرنے والے ہو۔ اسے کندھوں سے تھام کر جھنجھوڑ ڈالا۔ ہوش میں آؤ فارس، ایک بار پھر سن لو، ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل۔ وہ چیخا۔ بات وہ کر رہا ہے جو بچوں کو اغوا کرتا ہے۔ وہ ایک نیکی کا کام تھا، جتا کر کہا۔ فارس تعصب سے سر ہلا کر رخ موڑ کر کچھ اور لکھنے لگا۔ اس نے گھوم کر اور صوفے کے پیچھے کھڑے ہو کر باقاعدہ اس کا لیٹر پڑھا۔ لاشاری گروپ آف انڈسٹریز؟ کیا کرنا چاہتے ہو؟ ویسے اس کا مالک مجھے بھی کوئی خاص پسند نہیں۔ کیوں نہ مل کر ہم لاشاری گروپ آف انڈسٹریز کا بیڑا غرق کریں؟ کیا تم مجھے کام کرنے دو گے؟ جھلا کر کہا تو وہ ہاتھ کھڑے کیے واپس صوفے پہ آ بیٹھا، میز پر ٹانگ رکھی، شک بھری نگاہوں سے اسے دیکھنے لگا۔ میں فی الحال صرف جاب تلاش کر رہا ہوں، اس نے ضبط کر کے وضاحت دی۔ ہاں، وہ بھی صرف اس کمپنی میں جو اعظم شیرازی کے مقابلے میں ہے۔ تم اپنا سارا غصہ ان پر نکالنا چاہتے ہو، انہیں تباہ کر کے۔ فارس لب بھینچے اسے دیکھتا رہا۔ وہ ہمیشہ اس کے دماغ تک، اس کی سوچ تک پہنچ جاتا تھا، آج بھی پہنچ گیا تھا۔ ویسے کیا تم جانتے ہو ان کے ساتھ اعظم شیرازی کی رشتہ داری بھی ہے؟ فارس نے چونک کر سر اٹھایا۔ کیسی رشتہ داری؟ داؤد لاشاری تمہاری ممی کے والد ہیں۔
फारिस हैरान सा बैठा रह गया। वो गहरी मुस्कुराहट के साथ उठकर चला गया। अगले दिन सुबह सवेरे से जॉगिंग से वापसी पर माथे से पसीना साफ करते उसके पास आया। फारिस स्याह 3 पीस सूट में मलबूस अपने जॉब इंटरव्यू के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार नजर आ रहा था। बेस्ट ऑफ लक। कंधा थपथपा कर सोफे पर जा बैठा, टीवी ऑन कर लिया, चिप्स का पैकेट भी खोल लिया। तुम यहाँ से कब तक जाने वाले हो? चिप्स खाते हुए उसका मुंह रुक गया। गर्दन मोड़कर फारिस को देखा। तासुरात एकदम से खतरनाक हो गए। शर्म नहीं आती अपने बड़े भाई से ऐसा सवाल करते हुए? गुस्से से भड़क कर बोला। भूल गए वो वक्त जब मैंने तुम्हें बगोनिया हाउस में पूरे 4 सालों तक बर्दाश्त किया था? इस बर्दाश्त के पैसे भी तुमने बहुत लिए हैं। मैं तुम्हें फ्री में यहाँ क्यों रखूं? वो सर्द लहजे में बोला। आंखों में शक था कहीं उसे दोबारा ना भेजा गया हो। ठीक है, किराया ले लेना मुझसे। उलझाकर अपने मतलब की बात तक लाना राहिम अफा के दाहिने हाथ का खेल था। फारिस वजदान का पारा चढ़ गया। तुम्हारा अपना कोई घर नहीं है जो तुम यहाँ रहोगे? मैं आजकल बहुत गरीब हो चुका हूँ, खाने के लिए पैसे भी नहीं हैं। मस्कीन सी शक्ल बनाते अपने ट्रैक सूट की खाली जेबें भी दिखाई। गरीब के पास गाड़ी है, मोबाइल है, लैपटॉप है, ब्रांडेड कपड़े हैं, बस घर नहीं है। फारिस ने दांत पीसे। नजर क्यों लगाते हो? माशाअल्लाह बोलो, अल्लाह मुझे और रिज्क दे। फारिस जब्त करके बाहर निकल गया। उसका इंटरव्यू लिया गया, सीवी देखी गई, तजुर्बे और सलाहियतों से मुतासर होकर हायर कर लिया गया। कंपनी ज्वाइन करते ही उसने तमाम मामलात पर बहुत बारीक बीनी से नज़र रखना शुरू की थी। जैसा कि उसका ख्याल था, शिराजी बिजनेस एम्पायर को हरीफ की निगाह से देखा जाता था। मुकाबला जैसे उनसे था उनसे ही हो सकता था। उसे कंपनी ज्वाइन किए 3रा हफ्ता था जब उसे दाऊद लाशारी के बेटे की आमद की इत्तला मिली थी, जो अमेरिका के ट्रिप से हाल ही में लौटा था। फाइल उठाए अपने ऑफिस से निकलकर ऑफिस स्टाफ की गैदरिंग में नजर आते कुछ अनजान चेहरे देखते वो दाएं तरफ लिफ्ट में दाखिल हुआ था। उसके साथ नेवी 3 पीस में सूट में मलबूस 45 साला स्मार्ट और स्लिम सा मर्द अंदर दाखिल हुआ। मोबाइल पर कुछ देखते वो एक हाथ जेब में डाले रुक गया था। स्क्रीन स्क्रॉल करते कुछ देखकर मुस्कुराते वो एकदम से गुनगुनाने लगा था। आदतन यूं ही सरशारी के आलम में वक्त रुक गया। लिफ्ट की चारों दीवारें फारिस वजदान पर एकदम से तंग हुई। उसकी पेशानी अर्क आलूद होने लगी। आंखों में दहशत का तासुर ठहर गया। सन्नाटे में वो मखसूस धुन बार बार गूंजती हुई एकदम से बुलंद होने लगी। इतनी बुलंदी के फारिस को अपने कान फटते हुए महसूस हुए। ये हमा तो नहीं है। तेज रोशनी में एक धुंधली सी शबी नुमाया हुई। भारी कदमों की आहट, तारीख कोठरी का अंधेरा, दहशत भरी सख्त पथरीली आवाज और वो गुनगुनाहट। शेर दिल से कहो इस लड़के को ले जाए, और हाँ उससे कहना लाश हम आजम शिराजी को ही भेजेंगे। उसे पता चलना चाहिए अगर हमाद हमारे हाथ आ जाता तो हम इसका क्या हशर करते। कोठरी की तारीकी ने उसे मुकम्मल तौर पर निगल लिया। अब वो फोन कान से लगा चुका था। कुछ सुनते ही गुस्से में आ गया था। क्या मैंने ये नहीं कहा था मुझे रिपोर्ट शाम 6 बजे तक मिल जानी चाहिए? वही सर्द लहजा, करख्त आवाज। ये मेरा काम है तो मेरे तरीके से ही होगा, अंडरस्टूड? उसने किस कदर कोशिश से गर्दन मोड़कर उसका चेहरा देखा। स्याही माइल गहरी आंखें, जेल से जमे हुए बाल, क्लीन शेव्ड चेहरा, काल सुनते पथरीले होते तासुरात। लिफ्ट मतलूबा फ्लोर पर रुकी तो वो बात करते उससे पहले ही निकल गया। दरवाजे बराबर हो गए। फाइल उसके हाथ से छूटकर नीचे जा गिरी। दाऊद लाशारी का बेटा जुनेद लाशारी, लाशारी ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज का वारिस, जमीला दाऊद का भाई। फारिस वजदान अपनी जगह साकत खड़ा रह गया। मैंने हैदर को बता दिया है तुम यहाँ रुके हुए हो। 4-5 दिन तक गायब रहने के बाद राहिम उससे मिलने आया तो संजीदगी से बताया। अब कल कला को कोई ऊंच नीच हो गई तो सब मेरा गला ही दबोचेंगे, तो इसलिए फारिस चुप रहा, यूं जैसे कुछ सुना ही ना हो। अमूमन वो ऐसी बातों में सख्त रद्द अमल देता था। हेलो, उसकी आंखों के सामने हाथ लहराया। यही हो या कहाँ हो? वो गर्दन मोड़कर उसे देखने लगा।
आंखें सुर्ख हो रही थी, हल्के भी नुमाया थे, जैसे वो रातों तक सोया ना हो। तुम ठीक हो? वो एकदम से संजीदा हो गया। उसने नफी में सर हिला दिया। मैंने उसे देखा है। किसकी बात कर रहे हो तुम? जिसने मुझे अगवा किया था। राहिम को शौक लगा। क्या सच में? कैसे? तुम तो कहते थे तुम्हें कुछ याद नहीं है। फारिस ने गहरी सांस लेकर अपना सर हथेलियों पर गिरा लिया। उसकी हालत अबतर थी। वो उसी ट्रॉमा से गुजरता हुआ नजर आ रहा था। वो दाऊद लाशारी का बेटा है, मम्मी का भाई। राहिम आफाक अपनी जगह हैरान शुशद्दर बैठा रह गया। समात पर जैसे यकीन नहीं आया। तुमने उसे कैसे पहचाना? सदमे से निकलकर पूछा, आवाज से, गुनगुनाहट से। वो धुन कभी मेरे जहन से नहीं निकली। राहिम ने हैरान होकर उसे देखा। हो सकता है तुम्हें गलत फहमी हुई हो। नहीं, मैं उसकी आवाज नहीं भूल सकता। मुझे सब याद है। उसका रंग उड़ा हुआ था, सांसें भारी चल रही थी। आर यू श्योर? उसने सर को इस बात में जुम्बश दी। अगर मैंने उसे पहचान लिया है तो हो सकता है नाम की वजह से वो भी मुझे पहचान ले। तुम्हारी उसके साथ मुलाकात हुई है? अभी तक नहीं। मामला एकदम से पेचीदा लगने लगा। तुम अब क्या सोच रहे हो? मैं रिजाइन करना चाहता हूँ। तुम डर रहे हो? मुहतात हो रहा हूँ। राहिम खामोश हो गया। बात खत्म हो गई। अगले दिन वो एक बार फिर उसके सामने था। मेरे ख्याल से हमें आजम साहिब से बात करनी चाहिए। वो चाय का मग हाथ में लिए गैलरी में खड़ा था। ये मेरा मसला है, इसे सुलझाऊंगा भी मैं ही। बेवकूफ़ों की बातें मत करो। वो उनकी बहू का भाई है। इतना करीबी और अहम रिश्ता है। तुम्हें लगता है वो मेरी बात पर यकीन कर लेंगे? राहिम कुछ कह ना सका। और मम्मी, वो क्या सोचेंगी? इस वक्त जिस तरह के हालात चल रहे हैं, सबकी नज़र में विलन तो मैं ही हूँ। फारिस का लहजा सर्द हो गया था। तुम्हें सबूत चाहिए? हाँ, शायद तब ही कोई यकीन कर सके। तुम्हारे इरादे क्या हैं? राहिम अब के सीने पे बाजू बांधे खड़ा हो गया। उसने गर्दन मोड़ कर उसे देखा। मदद करोगे मेरी? अगर प्लान शेयर करोगे तो। उसने गहरी सांस ली। ये आसान नहीं है, लेकिन मैं उस पर नजर रखना चाहता हूँ। डन हो गया, फिर ये मुझ पे छोड़ दो। कंधा थपथपा कर चला गया। उसने अपनी नौकरी से उसी दिन रिजाइन दे दिया। शाम तक राहिम अपने कमरे से बरामद हुआ। लैपटॉप पर मेज पर उसने सामने खोल कर रख दिया। जरा ये देखो, बस थोड़ी सी एफर्ट। नींद से बोझल आंखें, घुंघराले उलझे हुए बाल। उसे नींद भी आ रही थी, भूख भी लग रही थी, और वो मार्गला हिल्स पर हाइकिंग का भी कह रहा था। फारिस ने अचंभे से उसे और फिर लैपटॉप स्क्रीन को देखा, जिस पर लाशारी ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज के हेड ऑफिस वाली इमारत के तमाम कैमरों की सीसीटीवी फुटेज लाइव चलती हुई नजर आ रही थी। ये तुमने किया क्या? मैंने आईपी एड्रेस को ऑनलाइन सर्च किया। लुकिंग इन, बहुत सिंपल। फिर सिग्नेचर इंफॉर्मेशन की कोशिश की, पासवर्ड्स ट्राई किए और बूम। कुर्सी को घुमाते हुए यूं बोला जैसे बहुत आसान काम हो। तुमने लाशारी ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज का पूरा सिक्योरिटी सिस्टम हैक कर लिया? फारिस सदमे से उसे देख रहा था। हाँ, और तुमने कहा था तुम मेरी हेल्प चाहिए, तो लो, हो गई हेल्प। फारिस उसे देख कर रह गया। लैपटॉप स्क्रीन पर मुख्तलिफ स्क्रीन्स के मनाजर वाज़िया थे। पार्किंग एरिया तक की रिकॉर्डिंग्स, राहदारियों की, रिसेप्शन की, अंदरूनी अहाते की भी। तुमने ये सब कैसे कर लिया? आई स्टूडेंट हूँ, क्या तुम भूल गए? कुर्सी का रुख घुमाते हुए लैपटॉप का रुख अपनी तरफ कर लिया। मेरा नहीं ख्याल था इसके लिए हमें सिक्योरिटी सिस्टम की ज़रूरत पड़ेगी। मैं सिर्फ उसकी कॉल्स ट्रेस करना चाह रहा था। इसी के लिए ही तो सब किया है। तुम उसके दिमाग तक पहुंचना चाहते हो, जबकि मैं उसके ऑफिस, उसके फ़ोन तक। फिर हमें यह भी देखना है वो किन लोगों से मिलता है, किन साइट्स को विजिट करता है। वो अब मुहतात और बहुत प्रोफेशनल गुफ्तगू कर रहा था। कदरे संजीदा भी लग रहा था। इसमें खतरा भी होगा। ये वाले काम मुझ पर छोड़ दो, उसने मुतमिन होकर कहा। तुम क्या करोगे? देखते जाओ बस। वो अपनी जैकेट उठाता वहां से चला गया। उस रात रहायशी इमारत के नीचे आजम शिराजी की गाड़ी आ खड़ी हुई। हैदर ऊपर आ गया था। उसके फ्लैट का दरवाजा बजा रहा था। उसने दरवाजा नहीं खोला। उसने कॉल्स भी रिसीव नहीं की और मैसेज भी नहीं देखे। मोबाइल ऑफ किए अपने कमरे में बंद हो गया। आजम साहिब तुमसे मिलना चाहते हैं। जॉगिंग से वापस आ रहा था। हैदर ने उसे रास्ते में आ लिया। मैं किसी से नहीं मिलना चाहता, बार बार मुझे डिस्टर्ब करना बंद कर दो, सख्त लहजे में कहकर वो चला गया। उसके बाद भी दोबारा
ان کی گاڑی اسے نظر آئی مگر وہ ان سے ملنے، ان کی بات سننے نہیں گیا تھا۔ راہیم آفاق نے اپنا کام مکمل کر لیا تھا۔ بگ ڈیوائس وہ اس کے آفس میں لگا چکا تھا۔ سی سی ٹی وی کیمرے مکمل اس کے کنٹرول میں تھے۔ موبائل کالز تک ٹریس ہو سکتی تھی۔ اس کی گاڑی پر بھی ٹریکر موجود تھا۔ اب وہ جنید لاشاری کی کالز بھی سن سکتا تھا، میسیجز بھی دیکھ سکتا تھا۔ اس نے ان 3 دنوں میں یہ کام اس قدر محنت اور ہوشیاری سے کیا تھا، کسی کو بھنک تک نہیں پڑی تھی۔ اندازہ نہیں تھا تم اس کام میں اتنے پروفیشنل ہو۔ وہ متاثر ہوئے بنا نہ رہ سکا۔ دیکھ لو، اس نے فخر سے کالر سیدھے کیے۔ خوامخواہ میں ہلکا لیتے رہتے ہو۔ میرے جیسے دوست اور بھائی قسمت والوں کو ملتے ہیں۔ فارس کی کھوجتی نگاہیں اس کے چہرے پر جمی رہی۔ کون ہو تم؟ اس نے سنجیدگی کے عالم میں بہت اچانک سے پوچھا۔ یہ کیسا سوال ہے؟ راہیم نے اچنبے سے فارس کو دیکھا۔ بلیک ہیٹ ہیکر، وائٹ ہیٹ ہیکر۔ وہ میز پر کوہنیاں جما کر آگے ہوا۔ کول۔ راہیم ہنستے ہوئے سیدھا ہو بیٹھا۔ یا پھر ریڈ ہیٹ ہیکر۔ رک کر کہا، یہ تم مجھے میرے بالوں کی وجہ سے کہہ رہے ہو؟ راہیم نے ہنسی میں بات اڑاتے اس کی توجہ اپنے سیاہ بالوں کی طرف دلائی جن میں سرخی مائل شیڈ نظر آتا تھا۔ یہ میرے سوال کا جواب نہیں ہے۔ فارس کی نگاہیں اس کے چہرے پر جمی رہی، وہ جیسے اسے پڑھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں تو بس ایک راہیم ہوں، صرف ایک راہیم۔ بازو پھیلا کر کہا۔ اب سمجھ میں آ رہا ہے اعظم شیرازی نے تمہیں 17 سال کی عمر میں ہی کیوں ہائر کر لیا تھا۔